आबा ने अर्ज किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो गैब की बातें बता देते हैं ना, ये सही बातें बताते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आखिर उन्हें पता कैसे चल जाती हैं ये तमाम चीजें कि कौन क्या कर रहा है, कौन क्या नहीं कर रहा है। किसी शख्स का ये चैलेंज है ना कि मैं ये सारी चीजें बता देता हूँ, मैं उसको चैलेंज करता हूँ, बता देता हूँ, मैं उसको चैलेंज करता हूँ। बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पे चल रहा है बाबा बागेश्वर धाम, तो जो उनके पास जाते हैं जो लोग, तो वो अपने कागज पे पहले से लिख के बता देते हैं कि ये चीज तुम सोच के आए हो, ये खा के आए हो, ये पी के आए हो, तो इसका क्या ताल्लुक है? एक बात बताइए, ये किसी के बारे में बता देना कि ये क्या करके आया है, कहाँ से आया है, इसका नाम क्या है, ये बड़ी बात है? या जन्नत में दाखिल कर देना, जहन्नम में दाखिल कर देना, मौत जब चाहे दे देना, जब चाहे ज़िंदगी, जब चाहे बारिश बरसा देना, ये बड़ा काम है? जाहिर सी बात है कि ये सारे बड़े काम है कि जब चाहा बारिश बरसा दी, जब चाहा किसी को ज़िंदा कर दिया, मुर्दे को, जब चाहा जिसको मौत दे दी, ये बड़ा काम है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने 1400 साल पहले ये बता दिया था कि एक वक्त कुर्बे क़यामत एक शख्स दज्जाल नाम का पैदा होगा। तो ये आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दज्जाल का नाम लेकर बताया कि वो जो होगा वो जब जिसको चाहेगा मौत दे देगा, जिसको चाहेगा जिंदा कर देगा। लोगों से कहेगा कि मैं तुम्हारे बाप दादाओं को जिंदा किए देता हूँ और मुझ पर ईमान ले आओ, तो वो जिंदा करके जब दिखाएगा ना तो लोग फिर उस पर ईमान लाना शुरू कर देंगे। उसके एक हाथ पे जन्नत होगी, एक हाथ पे जहन्नम होगी। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो जो उसकी जन्नत होगी हकीकतन वो जहन्नम होगी, और जो उसकी जहन्नम होगी हकीकतन वो जन्नत होगी। यानी जिन लोगों को वो जन्नत में डालेगा, जो उसकी बात मान लेंगे उन्हें जन्नत में डाल देगा, लेकिन वो जहन्नम होगी। और जिसमें वो जो उसकी बात नहीं मानेंगे उनको जहन्नम में डालेगा, वो हकीकत में उसकी जन्नत होगी। तो ये इतनी बड़ी निशानी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको 1400 साल पहले बता दिया। तो अब अगर इस दौर में हमारे सामने आकर दज्जाल खड़ा हो जाए तो क्या ख्याल है, हम में से कोई भी शख्स जो हुजूर की बात को जिसने सुना हुआ है और यकीन रखता है, क्या उसकी बात के और उसके धासे में और उसके फरेब में आएगा? हरगिज नहीं आएगा। इसी तरह से आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि ला तातुल कुहान, गैब की खबरें बताने वाले सुनाने वालों के पास मत जाया करो। साहबा ने अर्ज किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो गैब की बातें बता देते हैं ना, ये सही बातें बताते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 99 बातें तो इनकी सही होंगी, लेकिन एक बात ऐसी होगी जो तुम्हारे ईमान को खत्म करके रख देंगी। कुर्बान जाएं अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान पर, सब कुछ आपने बता दिया। फिर साहबे किराम ने अब पूछा, सवाल किया, आखिर उन्हें पता कैसे चल जाती हैं ये तमाम चीजें कि कौन क्या कर रहा है, कौन क्या नहीं कर रहा है? ये सारी चीजें मैं सिर्फ एक शख्सियत की बात नहीं कर रहा हूँ जिनका आप पूछ रहे हैं, मैं सिर्फ उनकी बात नहीं, मैं एक कुल्ली बात कर रहा हूँ। जो भी लोग इस टाइप के हैं ना, जो बता देते हैं कि कौन क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, और आने वाली खबरें और होने वाली चीजें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आसमानों पर चर्चा होता है तो शैतान उन बातों को उचक लेता है और लाकर उस नजूमी के कान में फूंक देता है, वो उसी तरह से उसके बारे में बता देता है। ये बात 14 सदी पहले हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। इसी वजह से आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ला तातुल कुहान, गैब की खबरें सुनाने वालों के पास मत बैठा करो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुर्बे क़यामत जो होने वाला था सारी की सारी चीजें अपनी उम्मत को बता के उनको एक स्टेप, जो राइट स्टेप है, जो सीधा रास्ता है, वो बता दिया कि तुम्हें इसको फॉलो करना है, बाकी किसी भी चक्कर और ढकोसले बाजियों में पड़ने की तुम्हें जरूरत नहीं है। अब आप ये सोचकर देखिए कि कुरान जो कह रहा है, कुरान ने क्या कहा, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साआ, क़यामत का ठीक वक्त अल्लाह के अलावा किसी को नहीं मालूम। व युनज़्ज़िलुल गैस, बारिश कब कहाँ कितनी नाजिल होगी किसी को नहीं पता। व यअलमु मा फिल अरहाम, माँ के पेट में क्या है, लड़का लड़की कोई नहीं जानता। वमा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा, कल क्या होने वाला है अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्ज़िन तमूत, कौन कब कहाँ मरेगा अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता है। वमा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्ज़िन तमूत इन्नल्लाह अलीमुन खबीर, बेशक इन तमाम चीज़ों का जो जानने वाला और खबर रखने वाला है वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की ज़ात है। अगर किसी शख्स का ये चैलेंज है ना कि मैं ये सारी चीज़ें बता देता हूँ, मैं उसको चैलेंज करता हूँ कि अपनी मौत का वक्त बता के दिखाए कि मैं फला वक्त में, फला सेकंड में, इस टाइम में मर जाऊँगा। या मुझे जिसको यार अपनी मौत का वक्त पता नहीं है, वो दूसरों के बारे में क्या बता रहा है। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो जादू से ताल्लुक़ रखती हैं, जादू से, यानी कि जो आसमानों पर चर्चे होते हैं ना, वो उचक कर जो कान में फूका जाता है, एक ये चीज तो नजूमी वाली हो गई।
لیکن جادو کے تعلق سے بھی ان تمام چیزوں کا پتہ لگایا جا سکتا ہے۔ لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بتا دیا کہ 99 باتیں صحیح ہوں گی ظاہری طور پہ، لیکن ایک ایسی ہوگی جو تمہارے ایمان کو خراب کر دے گا۔ بھائی کوئی آدمی ہمارے بارے میں 99 باتیں صحیح بتا رہا ہے، اب تو ہمارا اس پر بلیف بڑھے گا کہ نہیں بڑھے گا؟ ایک اس نے ایسی بتا دی تو جو ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، تو ہم اس کی وہ ایک مانیں گے کہ نہیں مانیں گے؟ ظاہر ہے ارے یار 99 باتیں صحیح بتائی ہیں، بالکل پرفیکٹ بتائی ہیں، تو جو ایک بتائی ہے یہ بھی صحیح ہے، تو ظاہر سی بات ہے اس کا ایمان ختم ہوگا کہ نہیں ختم ہوگا؟ تو اس لیے جو اسلام سے تعلق رکھنے والا شخص ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر یقین رکھنے والا شخص ہے، ہمارے نبی نے تو یہ آج بتانے والے بتا رہے ہیں، ان کے بارے میں ہمارے نبی نے 14 صدی پہلے بتا دیا۔ تو یہی تو بات ہے کہ 14 صدی پہلے ہمارے نبی نے ان کے بارے میں بتا دیا کہ ایسے لوگ بھی آئیں گے جو یہ بتائیں گے۔ تو بہرحال یہ میں کلی بات کر رہا ہوں، کسی ایک شخصیت یا کسی ذات کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، میں کلی بات کر رہا ہوں۔ جو بھی اس ٹائپ کی بات قرآن اور حدیث کے خلاف اگر کوئی انسان کر رہا ہے تو اور اس کو مسلمان ان پر اعتماد اور ان باتوں پر یقین رکھتا ہے تو اس کا اسلام اور قرآن سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اس لیے ہم لوگوں کو اللہ کی ذات پر یقین رکھنا چاہیے۔ اچھا بتاؤ، دنیا میں سے کتنے مسلمان ایسے ہیں جنہوں نے اللہ کو دیکھا ہے؟ کتنے ایسے جنہوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ کتنے ایسے جنہوں نے جہنم کو دیکھا ہے؟ کسی نے کچھ نہیں دیکھا۔ کتنے ایسے جس نے عالم برزخ کی زندگی کو دیکھا ہے؟ کسی نے نہیں دیکھا۔ لیکن یہ ساری چیزیں مانی کیسے مانی؟ ایسے ہی مانی نا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتا دیا۔ ہمارے نبی نے بتایا جنت ہے مان لیا، جہنم ہے مان لیا، اللہ ہے مان لیا، حوریں ہیں مان لیا، جنت ہے اس کا لوگ مذاق بھی مناتے ہیں۔ ہم نے جنت کو نہیں دیکھا، جہنم کو نہیں دیکھا، پلسرات کو نہیں دیکھا، قبر کے حالات کو نہیں دیکھا، لیکن ہم مانتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو بتایا۔ اسی کو تو قرآن کہہ رہا ہے الذین یؤمنون بالغیب، کہ ایمان والے وہ ہیں جو غیب کی باتوں پر یقین رکھتے ہیں۔ یا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی بڑی بڑی آسمان کی خبروں کو بتایا اور ہم نے مان لیا، تو یہ قرب قیامت کی چھوٹی چھوٹی نشانیاں جو ہو رہی ہیں یہ ہمارے نبی نے بتائی، اس کو ہم کیوں نہیں مانیں گے؟ تو ہمیں تو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر یقین ہے، قرآن پر یقین ہے۔ آج جو کوئی کسی کے بارے میں کچھ بتا رہا ہے، ان لوگوں کے بارے میں ہمارے نبی نے 14 صدی پہلے بتا دیا تھا کہ قرب قیامت، اور یہ تو بہت چھوٹی چیزیں ہیں، دجال جیسا شخص جو آئے گا وہ تو جنت اور جہنم کے فیصلے کرے گا، جنت میں ڈالے گا، جہنم میں ڈالے گا، بھلے اس کی جنت جہنم اور جہنم جنت ہوگی، زندہ کرے گا، موت دے گا، جہاں چاہے گا بارش برسائے گا، جہاں چاہے گا سوکھا پڑ جائے گا، اتنا پاور طاقت اللہ تعالیٰ ہے اس کو دے گا۔ لیکن ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا کہ اس کے دھاسے میں مت پڑنا، تو اب ہم نہیں پڑھیں گے۔ تو یہ ہمیں اللہ کی ذات پر یقین رکھنا چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہم کو دین اسلام بتایا ہے قرآن میں جو ہے، تو ایک اسلام سے تعلق رکھنے والے شخص کو چاہیے کہ وہ قرآن اور حدیث کو فالو کرے، اور اگر قرآن حدیث کے خلاف، چاہے وہ مسلم غیر مسلم دنیا کی کسی بھی ذات سے تعلق رکھنے والا شخص اگر قرآن حدیث کے خلاف بات بتائے تو ان باتوں پہ بلیو یقین نہ کرتے ہوئے وہ ایک اللہ کی ذات پر یقین کرنا سیکھے۔ اسی کو ایمان کہتے ہیں۔